अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जानी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज का दिन भी पाकिस्तान की तारीख़ का एक अफसोसनाक तरीन दिन। आज रशीद गुडेल साहब, जिनका ताल्लुक़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से है, MNA हैं, उन पर कातिलाना हमला हुआ है और ज़िंदगी की जंग वो लड़ रहे हैं इस वक्त लियाकत नेशनल अस्पताल में। इस वाक़े का हम तफसील से प्रोग्राम में ज़िक्र करेंगे। साथ में मौलाना पहुँचे मुत्तहिदा MQM को मनाने के लिए, इस पेशरफ्त का भी जायज़ा लिया जाएगा और फिर बात होगी सुप्रीम कोर्ट में कुछ अहम केसेस की भी, और साथ में इमरान खान साहब और रिहाम खान साहिबा क्या कह रही हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया है कि अब आइंदा से रिहाम खान साहिबा किसी भी पार्टी की तकरीब में, जलसे में या सियासी एक्टिविटी में हिस्सा नहीं लेंगी। तो इसके मुहर्रकात क्या हैं, इसका भी जायज़ा आज के प्रोग्राम में लिया जाएगा। लेकिन सबसे पहले शामी साहब, रशीद गुडेल साहब पर कातिलाना हमला हुआ है और 5 से 6 गोलियां उन्हें लगी हैं, सीने में, जबड़े में, गर्दन में, वेंटिलेटर पर हैं बदस्तूर, और अभी तक उनकी हालत के बारे में क्लैरिटी हमें नज़र नहीं आ रही। हाँ, वो शदीद ज़ख्मी हुए हैं और जब उनकी कार पर हमला हुआ तो कोई गार्ड मौजूद नहीं था उनके साथ। जी हाँ, सिक्योरिटी ड्राइवर था साथ, जो ड्राइवर था जो जहाँ बहक हो गया। और रशीद गुडेल साहब, अगरचे उनकी हालत काफ़ी यानी क्रिटिकल है, लेकिन कुछ देर पहले खबर आ रही थी कि पहले से कुछ बेहतर है। तो अभी ताज़ा तरीन जान लेते हैं उनकी हालत कैसी है। किफ़ायत अली शाह हमारे साथ मौजूद हैं लियाकत नेशनल अस्पताल कराची से। अस्सलाम वालेकुम किफ़ायत अली शाह। वालेकुम सलाम जामी। ये बताइएगा किफ़ायत अली कि इस वक्त डॉक्टर्स क्या कहते हैं रशीद गुडेल साहब की मौजूदा हालत के बारे में? देखें, जब उनको यहाँ लाया गया था इमरजेंसी में तो उनको बताया गया था कि काफ़ी तशवीशनाक हालत है, और वो जो है इमरजेंसी में उनको जो ट्रीट किया गया। उसके बाद उनकी जो है ना ट्रीटमेंट की गई। जो 5 से 6 गोलियां बताई गई थी कि उनको 5 से 6 गोलियां लगी हैं, जिन्होंने उनको डैमेज किया है। एक गोली जो उनके रिस्ट में लगी है, उसके अलावा एक गोली पेट में भी लगी है, और उनके सीने, गर्दन और जबड़े में गोली लगी है। लेकिन जो डॉक्टर जो हमें बता रहे हैं, उनका ये कहना है कि 2 गोलियाँ जो हैं उन्होंने ज़्यादा जो है वो मुतासिर किया है। जो सीने में गोली लगी है वो फेफड़े को उसने बुरी तरह मुतासिर किया है। अगरचा दिल तो महफूज रहा है, लेकिन सीने में जो फेफड़ा, राइट साइड का जो फेफड़ा है, उसको जो है वो डैमेज किया है। वो उस गोली को अभी तक निकाला नहीं गया, और डॉक्टरों का यही कहना है कि उस गोली ने जितना मुतासिर करना था वो कर लिया, अब उसको हम निकाल नहीं सकते। ताहम जो दीगर गोलियां थी, जिसमें जो गर्दन पे गोली लगी है, वो उसने काफ़ी उसको डैमेज किया है। गर्दन और सीने के में उसमें ज़्यादा जख्म आए हैं, जबकि जबड़े की गोली भी निकाल ली गई है। अब से दोपहर के टाइम जो है वो वज़ीर सेहत यहाँ पे पहुँचे थे और उन्होंने ये कहा था कि उनकी हालत स्टेबल है, और काफ़ी हम समझे कि ये काफ़ी अच्छी खुशखबरी है। लेकिन अभी भी हमारी जो इंतज़ामिया की यहाँ की बात हुई है, उनका यही कहना है कि उनकी हालत जो है वो इंतहाई तशवीशनाक है, और अगले 48 घंटे जो है वो अहम है। तकरीबन 17 से 18 जो डॉक्टरों का पैनल है वो मसरूफ़ है उनकी देखभाल में, उनको ट्रीटमेंट दे रहा है, और यही बता रहे हैं कि उनकी हालत तशवीशनाक है। खून भी काफ़ी बहा था, लेकिन जो सीने की गोली है वो उसको ज़्यादा मुतासिर किया है। आप ये बताएं, गोली अभी भी उनके सीने में मौजूद है। आप ये बताइए कि कोई तफ्तीश हुई है इब्तदाई, और यहाँ जो ऐनी शाहिदीन हैं उनके बयानात क्या हैं, किस तरह का मंजर था, कोई पुलिस ने पेशरफ्त हुई है हमलावरों के बारे में? देखिए, हम तो दोपहर से जो है वो यहाँ पर लियाकत नेशनल अस्पताल में मौजूद हैं। जिस गाड़ी में रशीद गुडेल साहब जो है वो सवार थे, उस गाड़ी को यहाँ पे ज़रूर लाया गया था। उस गाड़ी पे गोलियां भी लगी हुई थी, और पुलिस, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने उस गाड़ी से तकरीबन 8 से 9 खोल भी बरामद किए थे, जबकि जो बाकी जो मंजरनामा है वो स्पॉट पे पेश आया, और वहाँ पर भी किफ़ायत बहुत शुक्रिया आपका शामी साहब। वो जो नुकता आप उठा रहे थे उसमें कुछ CCTV विजुअल्स अभी मौसूल हैं दुनिया TV को, हम नाज़रीन को भी दिखाएंगे। उससे देखा जा सकता है कि मुल्ज़िमान बदस्तूर ताक़ुब कर रहे थे इनका, और फिर बाकायदा शनाख्त किया गया, नॉक किया गया, और फिर इन्हें हिट किया गया है। यानी जब ये घर से निकले हैं, जी हाँ, तो वो इनके ताक़ुब में थे बिल्कुल। और ये फुटेज सामने चल रही है, नाज़रीन भी देख सकते हैं, गो के काफ़ी ब्लर है जी। ये टारगेट किलिंग है ना जी, ये कोई वाक़या इत्तफाकी तो नहीं है। रशीद गुडेल साहब जो है बड़े आउटस्पोकन थे, और बड़ी शिद्दत से अपने नुक्ता नज़र का इज़हार करते थे, और दहशत गर्दों के बारे में, इंतहा पसंदों के बारे में कोई लगी लिपटी नहीं रखते थे। पार्लिमानी लीडर हैं MQM के, बड़े कौमी असम्बली के रुकन हैं, बड़ा एक अपना एक रख रखाव रखते हैं। अली ज़ैदी साहब को शिकस्त दी थी उन्होंने NA 252 से। हाँ जी, और ये एक सोशल वर्कर है, मेमन बरादरी से ताल्लुक़ है, और जो वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन है उसके भी रुकन रहे हैं, उसकी एग्जेक्टिव में शामिल रहे हैं,
اور ان کے بارے میں تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ یہ جب طالب علم تھے پڑھتے تھے اس وقت بھی انہوں نے ایسی ایسوسیشنز بنائی ہوئی تھیں جس سے یہ اپنے جو کم وسیلہ طالب علم ہیں ان کی سپورٹ کرتے تھے، ان کو بالکل یعنی کسی معاوضے کے بغیر ان کو پڑھاتے تھے، اور پھر اس کے بعد بھی یہ طلبہ کی مدد کرتے رہے۔ پھر انہوں نے جب ایک سوشل سروس اپنی ہمیشہ اس کو ان کی زندگی کا محور رہی، اور ایم کیو ایم میں بھی یہ پہلے ناظم رہے ایک چھوٹی یو سی کے میرا خیال ہے، یعنی ایک بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیا اور اپنے ایک محنت سے اور لگن سے ایک انہوں نے اپنا مقام بنایا ہے، اور اب ایم کیو ایم کے بڑے سنجیدہ اور یعنی مدبر رہنماؤں میں ان کا شمار تھا۔ اور ان کی اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ کوئی سیکورٹی انہوں نے اپنی نہیں رکھی ہوئی تھی، اور کئی میں دیکھ رہا تھا ہمارے جو دوست ہیں میڈیا سے تعلق رکھنے والے یہ بات بار بار کہہ رہے تھے کہ ان کی توجہ جب بھی دلائی جاتی تھی کہ آپ سیکورٹی پہ توجہ دیں، اور تو وہ ذرا ہنس کے ٹال دیتے تھے۔ یہ دیکھیے ہمارے ہاں ایک یہ صورتحال بھی ہے، بعض لوگ جو ہیں جن کی جانوں کو کوئی خطرہ بھی نہیں ہوتا خاص، وہ ایک ایسی سیکورٹی اپنی رکھتے ہیں، پروٹوکول کے اظہار کا ایک طریقہ بنا لیتے ہیں۔ جن لوگوں کی جانوں کو شدید خطرات لاحق ہیں اور ان کے دشمن جو ہیں چپے چپے پہ موجود ہیں یا ان کی طاق میں ہیں، وہ لاپرواہ ہو جاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے یقیناً زندگی یا موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن جس طرح آپ بیمار ہوتے ہیں تو دوا کھاتے ہیں، شفا تو اللہ نے دینی ہے، دوا کھاتے ہیں۔ اگر آپ زخمی ہوتے ہیں تو ہسپتال آپ کو جانا ہوتا ہے۔ اگر آپ اسی طرح آپ کے پیچھے اگر لوگ لگے ہوئے ہیں اور آپ کے دشمن آپ کے تعاقب میں ہیں تو اپنی حفاظت کرنا اور اپنے حفاظتی تدابیر جو ہیں ان کو اختیار کرنا، یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے جیسے آپ توکل کے خلاف کہیں۔ یہ ایک ہمارے ہاں ایک بڑا عجب یعنی معاملہ ہوا ہے۔ ابھی جو پنجاب میں جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں، بلکہ اصل تو وزیر تھے وہ ماحولیات کے اور اینٹی جو ان کی وہ جو کاؤنٹر ٹیررزم فورس تھی اس کے، لیکن بہرحال ان کا داخلے کا بھی ان کا بھی یہی معاملہ تھا، اگرچہ کہ کئی لوگوں نے تو شکایت کی ہے کہ وزیر اعلیٰ نے ان کو سیکورٹی پرووائڈ نہیں کی، ان کی ذمہ داری تھی، لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ وزیر داخلہ ہونے کے طور پر ان کو خود بھی توجہ کرنی چاہیے تھی۔ ابھی اس پر ایک کمیٹی بنائی گئی ہمارے پنجاب میں، حکومت نے ایک 3 کمیٹی بنائی ہے جو اس بات کی تحقیقات کرے گی سیکیورٹی ان کو سیکورٹی کہاں سے ملنی تھی، کہاں سے ملنی تھی، کون رکاوٹ بنا، کیا وزیر اعلیٰ کی یعنی طرف سے یا کوئی نچلی سطح پہ یا ان کی اپنی تھوڑی سی غفلت یا کوتاہی کی وجہ سے۔ تو یہاں بھی یہ حادثہ اس طرح کا رونما ہوا کہ سیکورٹی سے لاپرواہی۔ تو شامی صاحب اس تناظر سے تو پھر تمام جو ایم پی ایز ہیں چاروں اسمبلیوں کے اور تمام ایم این ایز جو ہیں سینیٹرز ہیں ان سب کو سیکیورٹی پہ لینا پڑے گی جو حالات ہوتے جا رہے ہیں ملک کے۔ دیکھیے حالات تو بہتر ہوتے جا رہے ہیں، آپ ہوتے تو خراب نہیں ہوتے جا رہے، حالات پہلے سے بہتر ہو رہے ہیں، لیکن سارے ایم این ایز اور سارے ایم پی ایز ایک سطح کے نہیں ہیں۔ ان میں سے بعض کا لیڈنگ رول ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے دشمن ان کے تعاقب میں ہوتا ہے، ان کو پیچھا کر رہا ہوتا ہے، ان کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے۔ یہ اب یعنی پھر معیار یہ رکھا جائے کہ جن کو تھریٹس ہیں یا انٹیریئر منسٹریاں جو مختلف صوبوں کو بتا رہے ہیں، نہیں یہ معیار نہیں ہے، جو شخص خطرہ محسوس کرے یا جس کے بارے میں انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں یہ خبر رکھیں کہ اس کی جان کے پیچھے لوگ لگے ہوئے ہیں، اور ان کے بارے میں تو یہ بھی خبر آئی نا کہ جب ایم کیو ایم جو ہے جب علیحدہ ہوئی ہے حکومت سے اور پھر اسمبلیوں سے استعفیٰ دیا تو ان کی سیکورٹی واپس بھی لے لی گئی، جو گارڈ موجود تھا 1-2 وہ بھی نہیں تھے۔ اب دیکھیں سیکورٹی کا بھی معاملہ یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ اپنی گاڑی میں گارڈ بٹھا لیں گے تو گویا سیکورٹی کے انتظامات مکمل ہو گئے۔ یہ بھی ایک بڑا غلط خیال ہے۔ باقاعدہ جو سیکورٹی کے ماہرین ہیں ان کی معاونت سے اس کا انتظام کیا جانا چاہیے، اور سیکورٹی جو کرنے والے جو سیکورٹی گارڈ ہیں ان کو کہتے ہیں دوسری گاڑی میں ساتھ ہونا چاہیے یا موٹر سائیکل پر ساتھ ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ تدابیر جو ہیں یہ اختیار کرنا یہ ایک لازم ہے، میں سمجھتا ہوں ایک مذہبی فریضہ ہے، ایک دینی فریضہ ہے، اپنی جان کی حفاظت کے لیے ہر ممکن تدابیر اختیار کرنا اور پھر نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینا۔ بالکل ٹھیک ہے ناظرین، یہاں پروگرام وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو متحدہ کے ساتھ جو مولانا کے مذاکرات ہوئے، خورشید شاہ صاحب نے جو بیانات دیے اس آج کے واقعے کے حوالے سے، فاروق ستار صاحب نے جو کہا، یہ سب آپ کی خدمت پیش کریں گے، اور ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ پچھلے 4 سالوں میں 4 مختلف متحدہ کے ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں جن کو نشانہ بنایا گیا ہے، ان کی ڈیٹیلز بھی آپ جان پائیں گے بریک کے بعد۔
میں نے رشید گوڈیل صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوا، ابھی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، دعا ہے کہ جلد صحت یاب ہوں۔ ہمیں ہماری نمائندہ کرن خان شامی صاحب آج بتا رہی تھی کہ اگست 2010 میں ناظم آباد میں ایک متحدہ کے ایم پی اے جو ہیں وہ مارے گئے ایسے واقعے میں، اور جنوری 2013 میں منظر امام صاحب جو ایم پی اے تھے وہ رنگی میں ان کی شہادت ہوئی۔ پھر جون 2013 میں ایم پی اے ساجد قریشی اپنے بیٹے کے ساتھ نارتھ ناظم آباد میں اسی طرح جاں بحق ہوئے، اور پھر جون 2014 میں متحدہ ہی کی طاہرہ آصف صاحبہ جن کا تعلق لاہور سے تھا، وہ بھی ایسے ہی واقعہ جی لاہور میں نشانہ بنایا گیا، اور ابھی تک میرا خیال کہ ان کے قاتلوں کو بھی کوئی سراغ نہیں ملا۔ اور خورشید شاہ صاحب پھر یہ کہتے ہیں کہ جو کرنل شجاع خان زادہ صاحب والا واقعہ ہے اور آج کا واقعہ ہے، اسے دیکھا جائے تو لگتا ہے کہ دشمن جو ہمارا پاک چائنا اکنامک کوریڈور ہے وہ پسند نہیں کر رہا، لہٰذا دوبارہ سے ایسے واقعات نے جنم لینا شروع کیا ہے۔ اب دیکھیے یہ تو ایک تجزیہ ہے نا، اس میں صداقت بھی ہو سکتی ہے، اس کا پس منظر کیا؟ اصل بات تو یہ ہمیں مجرموں کی تہ تک پہنچنا ہے، ان کو گرفت میں لانا ہے، قانون کے سپرد کرنا ہے، اور اس بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی۔ وجوہات کے بارے میں ہر شخص اپنی رائے رکھے گا، کوئی کہے کہ سیکٹیرین کلرز جو ہیں ان کو مرد الزام ٹھہرائے گا، کوئی دوسرے جنونیوں کو اور انتہا پسندوں کو ٹھہرائے گا، کوئی یہ کہے گا آج مولانا فضل الرحمان جو ہے فاروق صاحب خود کہہ رہے تھے کہ مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے، ایک ماحول خراب کر دیا گیا اس واردات کی وجہ سے۔ ایک انتہائی جو آغاز ہوا تھا صبح کا بہت خوشگوار طریقے سے ہوا تھا، مولانا وہاں پہنچے، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی، قطار میں کھڑے تھے منوں کے حساب سے تمام لوگ ان کا استقبال کرنے کے لیے موجود تھے، اور یہ ساری کوریج ہو رہی تھی، اور مولانا اندر پہنچے تھے، اور خبر آ رہی تھی کبھی مذاکرات شروع ہوں گے کہ اچانک یعنی یہ اس حملے کی خبر آ گئی، اور وہ ساری کوریج جو ہے حملے کی شروع ہو گئی، اور وہ جو پورا ایک تاثر تھا خوشگوار وہ زائل ہو گیا، ایک سمجھے رنگ میں بھنگ پڑ گئی۔ بہرحال رشید گوڈیل صاحب جو ہے یہ دوسری بار منتخب ہوئے تھے ممبر قومی اسمبلی کے، اور یہ پارلیمانی لیڈر بھی رہے متحدہ کے وہاں قومی اسمبلی میں۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے دے، اور ان کے جو زخم ہیں وہ مندمل ہو جائے، اور یہ ان کی برقرار اپنا ایک رول ادا کر سکے پاکستانی سیاست میں۔ مگر یہ جو جس وقت یہ واردات ہوئی ہے، اب مولانا فضل الرحمان جو ہیں دیکھیے وہ 30-35 سال میں پہلی بار 9-0 پہ آ رہے تھے، اور ظاہر ہے کہ مولانا نے جو گفتگو کی میڈیا سے اور جس طریقے سے وہ خوش تھے، اکرم دورانی صاحب بھی ان کے ساتھ تھے، ان کے دوسرے رہنما زوما ان کے ساتھ تھے، اور وہ یعنی ایک پارلیمنٹ کے نمائندے کے طور پر وہ کہہ رہے تھے کہ میں 9-0 آ رہا ہوں بات چیت کرنے کے لیے، اور ان سے پہلے ان کی ملاقات گفتگو ہو چکی تھی الطاف حسین صاحب سے ٹیلی فونک، تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مثبت اشارے موجود تھے، گویا ایم کیو ایم بھی یہ چاہ رہی تھی کہ کوئی اسے منائے اور واپسی کا راستہ نکلے، کیونکہ جو اس نے میرا خیال ہے کہ اپنے استعفوں سے انہوں نے ایک اہداف اپنے خاصے حاصل کر لیے، اور ایک جو ایم کیو ایم ایک آئسولیشن میں آ گئی تھی، اور تمام سیاسی جماعتیں ان کے خلاف زبان کھولے ہوئے، اور ودن پارٹیز بھی جو شکایت تھیں وہ بھی حل ہو گئی کہ تمام لوگ پارٹی میں بھی شکایات اپنی جگہ تھی، لیکن دیکھیے ہر اسمبلی میں الطاف حسین صاحب کی تقریروں کے خلاف مذمتی قراردادیں منظور ہوئی ہیں، تو ایک اور ان کی ٹیلی ویژن پہ وہ اپیئر نہیں ہو سکتے تھے، اور ٹیلی ویژن والے رسک لینے کو تیار نہیں تھے، پتہ نہیں کیا کہہ دیں، اور وہ ایک دروازے ان پہ بند ہو چکے تھے۔ تو یہ جو انہوں نے چال کھیلی یا پتہ پھینکا، اس سے یہ ہوا ایک بالکل ایک مختلف منظر پیش ہو گیا، اور پہلے تو لگا کہ اسپیکر صاحب جو ہیں ان کا استعفیٰ منظور کر لیں گے، کیونکہ وہ سارے کے سارے بیک وقت اسپیکر کے پاس چلے گئے تھے، وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے استعفے انہوں نے دیے، تو اسپیکر نے اسے پروسیس کرنے کا حکم بھی دے دیا، لیکن پھر جو ہنگامہ اٹھا ہے، اور یہ دیکھیے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں اور سیاسی حکومت جو ہے اس نے یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو بالکل دیوار سے نہیں لگانا اور مین سٹریم میں رکھنا ہے۔ جب پی ٹی آئی، یہ بہتر حکمت عملی نہیں ہے، یہ ایک حکمت عملی، کیونکہ ہر ایک کو خوف لاحق ہے، ہر ایک سمجھتا ہے کہ آج وہ کل ہماری باری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے۔ اگر آج ایک جماعت کو کارنر کیا جائے گا اور اس کو بالکل مین سٹریم سے نکال دیا جائے گا اور اس کی پرواہ نہیں کی جائے گی،
تو ہو سکتا ہے کل کوئی دوسری کی باری آ جائے، پھر تیسری کی باری آ جائے، اور جو بساط لپیٹنے کی جو کوشش کرنے والے ہیں ہمارے ارد گرد موجود ہیں، ہمارے بڑے تجزیہ کار ہیں، ہمارے یعنی تو تقریریں کرتے ہیں، تحریروں میں جھلکتا ہے غصہ، تو وہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری بساط لپیٹ دی جائے۔ تو یہ جو ہے اب وزیر اعظم نے اور پھر دوسری سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے، حتیٰ کہ خود پی ٹی آئی جو ہے اس کے لیڈرز نے بھی کوئی انتہا کا رویہ اختیار نہیں کیا، انہوں نے بھی کہا کہ ان سے معاملہ ہونا چاہیے۔ تو بات چیت کے دروازے کھل گئے، استعفے رک گئے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے چند ہفتے پہلے کا اس کا ایک فیصلہ وہ منظر عام پر آ گیا، کیونکہ جب پی ٹی آئی کے استعفے جو ہے منظور نہیں کیے جا رہے تھے تو ہمارے ظفر علی شاہ صاحب نون لیگ کے ناراض رہنما ہیں، کیونکہ ان کو سینٹ کا ٹکٹ نہیں ملا۔ حالانکہ نواز شریف صاحب جب مشرف صاحب کی نظر بد کا شکار ہوئے تھے اور پرویز مشرف نے ٹیک اوور کیا تھا، تو اس وقت چیلنج کیا تھا اس کو ظفر علی شاہ نے سپریم کورٹ میں، اور سینیٹر بھی رہے، پرانے مسلم لیگر بھی ہیں، ایک دبنگ شخص بھی ہیں، اپنا ایک بازی بھی رکھتے ہیں تابناک، لیکن ناراض ہو گئے، ان کو اب سینٹ کا ٹکٹ نہیں ملا۔ تو انہوں نے وہ درخواست ڈال دی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہاں سے فیصلہ ان کی توقع کے بالکل برعکس آ گیا۔ اس میں انہوں نے کہا کہ نہیں، استعفیٰ جلد بازی میں منظور نہیں ہونا چاہیے، اور اہم بات جو کہی وہ یہ کہ سپیکر جو ہے، سپیکر کے کام میں عدالتوں کو اس طرح مداخلت نہیں کرنی چاہیے، یہ سپیکر کو فیصلے کا حق دینا چاہیے۔ اس فیصلے کی روشنی میں اب معاملہ حل ہو سکتا ہے، اس کو مثال نہیں، اس فیصلے کی روشنی میں معاملہ معلوم ہوا کہ وہیں اٹکا ہوا ہے، استعفے پر سپیکر بیٹھ سکتے ہیں، کئی دن لے سکتے ہیں، اور بات چیت جاری رہ سکتی ہے۔ یہ معاملہ ایک بالکل دوسرا منظر پیدا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، یعنی اسپیکر نے جو کردار پی ٹی آئی کے استعفوں کے حوالے سے ادا کیا، بعد میں ان کی آمد واپسی جب ہوئی، وہ یہاں بھی ہو سکتا ہے معاملہ۔ ہاں جی، اب یہ مجھے تو کان میں کہہ رہے ہیں کہ بریک لیں۔ بریک آ گئی ہے، بریک کا وقت ہے، ملتے ہیں ناظرین آپ سے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شامی صاحب، تو پھر کیا مولانا کو اپنے مشن میں کامیابی ہوئی، اور کیا ہم دوبارہ متحدہ کو اسمبلی میں دیکھیں گے جلد؟ دیکھیے، اب معاملہ یہاں تو فیصلہ کن ہو نہیں سکا، مولانا تو توقع کر رہے تھے کہ یہی فیصلہ ہو جائے گا، یہاں تو کھنڈت پڑ گئی۔ اب دوسرا دور جو ہے اسلام آباد میں ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ دیکھیے، الطاف حسین صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ وہ جو مائنس الطاف فارمولہ تھا اس کو تو انہوں نے طے کر دیا۔ الطاف حسین صاحب کے بغیر ایم کیو ایم نہیں چلتی، اور یا اس کا کوئی معاملہ نہیں ہے، اور جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ الطاف صاحب کو الگ کر دیں گے اور ایم کیو ایم ایک اپنی جگہ کھڑی رہے گی، ان کی غلط فہمی دور کر دی گئی۔ ٹھیک ہے، اب ایسے بھی آپ دیکھیے، جو بڑی ایسی لیڈرشپس ہوتی ہیں جن کی آواز پر لوگ لبیک کہتے ہیں، ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، ان کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے، وہ لوگوں کو جوڑتے ہیں، یعنی پارٹی کے وجود ان کی مہونے میں نت ہوتا ہے، جوڑتے ہیں لوگ۔ ایسی لیڈرشپس جو ہوتی ہیں وہ نعمت ہوتی ہیں، اور اگر یہ اپنے ایک لمٹس میں رہیں تو ایک بڑا کنٹریبیوٹ کرتی ہیں۔ اب لوگوں کو ریزہ کرنا اور توڑنا اور ایک دوسرے سے کاٹنا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ تمہارا الطاف حسین صاحب مائنس الطاف فارمولہ تو فیل ہو گیا۔ متحدہ جو ہے وہ نہا دھو ہو کے جناب بالکل میک اپ کر کے سامنے آ گئی نئے طریقے سے، دوبارہ سے 9-0 کی رونقیں بحال ہو گئی، اور ایک سیاسی امیج اس کا۔ دیکھیے، اگر ایم کیو ایم اپنے سیاسی جماعت کے طور پر اپنا کردار ادا کرے، اس سے کسی نے کوئی اعتراض اس پر نہیں کیا، اور کچھ نہ کچھ فیس سیونگ جو ہے ایم کیو ایم کو مل جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ جو دور ہوگا بالآخر وہ اسلام آباد والا، وہی پھر فیصلہ ہو جائے گا۔ کیا کہتے ہیں نا، پہلے تو آخر شیخ نے دیکھا ادھر ادھر، پھر سر جھکا کے داخلے میں خانہ ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اب بات کر لیتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی اور الیکشن کمیشن کی۔ بلدیاتی انتخابات کا معاملہ تھا، درخواست سے نمٹا دی گئی۔ جی، ویسے تو مجھے ایک قدم کا شعر بھی یاد آ گیا، وہ کیا، وہ بھی سنا دیجئے سر۔ شاید مجھے نکال کے پچھتا رہے ہیں آپ، محفل میں اس خیال سے پھر آ گیا ہوں میں۔ اور اس کی پیروڈی کسی نے کی تھی، ایک لفظ بدلا تھا کہ شاید مجھے نکال کے کچھ کھا رہے ہیں آپ، محفل میں اس خیال سے پھر آ گیا ہوں۔ یہ دوسرا والا جو پیروڈی ہے یہ زیادہ صادر آتا ہے۔ محمد کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہیڈ ہیں لیگل افیئرز کے دنیا نیوز کے، اور سپریم کورٹ میں جو پروسیڈنگز ان دنوں جاری ہیں، بالخصوص
जो इलेक्शन कमीशन के मामलात थे बल्दियाती इंतखाबात के सिलसिले में, उस बारे में तफसील निपटा देंगे। इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है जाके कि अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं हो सकते। अब सूबाई हुकूमतें सिंध और पंजाब की कह रही हैं कि दिसंबर तक इस मामले को आप यानी ताखीर का शिकार कर दीजिए, दिसंबर तक कुछ हम करने के काबिल होंगे। ठीक है। मोहम्मद कामरान, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। जी शामिल साहब बैठे, बताइए कि आज हुआ क्या यानी सुप्रीम कोर्ट में? क्या सुप्रीम कोर्ट मान गया कि ठीक है दिसंबर है तो दिसंबर ही सही? जी शामिल साहब, ये जो बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक केस था, ये आपकी नॉलेज में है, नाजरीन भी हमारे जानते होंगे कि गुज़िश्ता 3 साल से, गालिबन ये पौने 3 साल से ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। सुप्रीम कोर्ट की जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी थे, वो भी अपने आखिरी टेनोर में बहुत जोर देते रहे, आखिरी दिनों में पूरी कोशिश करते रहे। जी कि ये आइनी तकाजा है किसी तरह से पूरा हो जाए, क्योंकि आइन में ये दर्ज है कि बल्दियाती इंतखाबात होने हैं और जो इख्तियारात हैं वो मकामी हुकूमतों को तफवीज़ होने हैं, उन तक जाने हैं। तो लिहाजा बुनियादी नुक्ता यही था इस केस में कि हुकूमत इलेक्शन ना करवा कर, बल्दियाती इलेक्शन ना करवा कर आइनी जो एक फरीज़ा है उससे अवॉइड कर रही है। तो ये इसी से मुताल्लिक केस था। इसमें बहुत से मराहिल आए जो खैबर पख्तूनख्वा में और बलोचिस्तान में जो बल्दियाती इलेक्शन हुए, वो भी अगर ये कहा जाए कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर और सुप्रीम कोर्ट के जोर देने पर हुए तो ये बेजाना होगा। उसके बाद रह गया था मामला इस्लामाबाद का। बलोचिस्तान का मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है, वहां उन्होंने पहल कर ली थी। जी शामिल साहब, उसके बाद मामला रह गया था इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन का और पंजाब और सिंध का। तो अब पंजाब का तो यहाँ तक हुआ कि बाकायदा एक शेड्यूल आ गया और उसके तहत कागजात नामजदगी की तारीख आ गई, उसमें कागजात नामजदगी भी जमा करा दिए गए। लेकिन फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में गया कि जनाब ये जिस कानून के तहत आप हमसे इलेक्शन करवा रहे हैं वो कानून तो अभी मौजूद ही नहीं है, आइन में अमेंड होना है, अमेंडमेंट होनी है, तरमीम होनी है, इसलिए उसके कानून नया बना, फिर सैलाब आ गया, उसका बहाना हुआ और अब सैलाब जो है जी अब भी सैलाब से मुतस्सरीन की बात हो रही है, अगरचे सैलाब की शिद्दत इतनी ज्यादा नहीं है और मरहला वार इंतखाब होना है। 3 मरहले तो पूरे सूबे में तो सैलाब आया भी नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल आज सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा फिर? जी लेकिन बहाना यही था इलेक्शन कमीशन का कि उन्हें वक्त दरकार है। एक तो हल्का बंदी का इशू है और दूसरे यही सैलाब और जोग्राफियाई हालात जो हैं इनको बुनियाद बनाया गया। हुक्म क्या हुआ? कयास ये किया जा रहा था कि शायद कहा यह जा रहा था, शामी साहब, गुमान ये था कि शायद इनसे कोई नई तारीख ली जाएगी इलेक्शन कमीशन से। लेकिन ये मामला आज जस्टिस जवाद ख्वाजा ने फिर इलेक्शन कमीशन पर ही छोड़ दिया। जितनी भी दरख्वास्तें थी उनको निपटा दिया गया, इस ऑब्जर्वेशन के साथ कि ये एक आईनी जिम्मेदारी है जो इलेक्शन कमीशन पर आयद होती है और इलेक्शन कमीशन पाबंद है कि वो ये बल्दियाती आर्टिकल 140 का उन्होंने जिक्र किया था कि उसके तहत इन्हीं का इंतजाम करना है। ख्वाजा साहब ने अभी इस केस को निपटा दिया बस। जी अगर निपटाने का लफ्ज मेरा ख्याल है यहाँ ज़ूमानी अगर उस सेंस में इस्तेमाल किया जाए तो ज्यादा बेहतर होगा कि उन्होंने भी इस केस को निपटा दिया। और क्योंकि ये मैं बताया, जैसे मैंने कहा, पौने 3 साल से ज़ेर इल्तवा था ये केस चला आ रहा था, लेकिन अब एक ड्रामाई अंदाज में इसे खत्म किया गया क्योंकि हम ये समझ रहे थे कि शायद इलेक्शन कमीशन पे मजीद जोर दिया जाएगा और उनसे बाकायदा कोई नई तारीखें मांगी जाएंगी या जो पहले से दी हुई तारीखें हैं उन्हीं पर यह जोर देकर कहा जाएगा कि इन्हीं तारीखों में इलेक्शन कराया जाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और अब यह है कि इलेक्शन कमीशन बजाय तो उन्होंने एक शेड्यूल दिया हुआ है कि जी नवंबर में 3 नवंबर और दिसंबर में 3 मरहल में करा दिए जाएंगे इलेक्शन, लेकिन अब इलेक्शन कमीशन पर बज़ाहिर जोर नहीं है। देखिए बात यह है कि अब 23 दिन की चीफ जस्टिस ही है ख्वाजा साहब की, जैसे जवाद ख्वाजा साहब, अभी उन्होंने भी समझा कि वो क्या कहते हैं वसल की शब और इतनी मुख्तसर दिन गिने जाते थे इस दिन के लिए। तो अब बहरहाल ख्वाजा साहब ने भी सपोर्ट कर दिया उनको इलेक्शन कमीशन के और इलेक्शन कमीशन को हुकूमतों वो कहते हैं आर्टिकल 140 कहते हैं ये और क्या हुआ काम है। आज कोई और भी दिलचस्प सूरत हाल वहां पैदा हुई सुप्रीम कोर्ट में। जी शामी साहब, आज जस्टिस जवाद ख्वाजा का बतौर चीफ जस्टिस दूसरा वर्किंग डे था
ठीक। गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने बहुत से अहम मुकदमात निपटाए, जिसमें ये मीडिया कमीशन से मुताल्लिक केस था, और इस्लामाबाद में जो ये तिजारती सरगर्मियाँ हो रही हैं रिहायशी इलाकों में, ये बहुत अहम केस था। इस पर उन्होंने अंदिया दिया है कि जी चेयरमैन CDA के खिलाफ हम कंटेम्प्ट की कार्रवाई भी शुरू करेंगे अगर इस्लामाबाद से तिजारती सरगर्मियों का खात्मा ना हुआ रिहायशी इलाकों से। ये था, लेकिन आज की एक खास बात ये थी कि आज एतजाज एहसन, बात सुने, एक बांकपन तो है ना उनमें, ख्वाजा साहब में। जी आपने सही कहा। हाँ, अच्छा, तो आप क्या हुआ? तीसरे केस का भी जिक्र कर रहे थे कामरान आप। जी, तीसरा केस शमी साहब ये था कि आज एतजाज एहसन की एक ड्रामाई अंदाज में एंट्री हुई और उसके बाद वो एहतजाज करके कोर्ट रूम से चले गए। वो एहतजाज उनका ये था, उनका ये कहना था कि वो जनरल एडजर्नमेंट पे हैं। यानी जनरल एडजर्नमेंट का मतलब ये होता है कि कोई वकील अगर दरखास्त देता है कि वो फलानी तारीख तक अवेलेबल नहीं है, तो ऐसी सूरत में उसको एक किस्म की छुट्टी मिल जाती है। चीफ जस्टिस से मंजूरी भी लेनी पड़ती है ना उसकी। जी, उनका एतजाज एहसन ने अपनी जनरल एडजर्नमेंट की मंजूरी 5 सितंबर तक उनकी छुट्टी थी, उसकी मंजूरी उन्होंने साबिक चीफ जस्टिस नासरुल मुल्क से ले ली थी, वो उन्होंने अप्रूव कर दी थी। लेकिन आज उनका एक केस बहरिया टाउन से मुतालिक एक केस था और जंगलात की ज़मीनों से मुतालिक को केस था, वो आज दोबारा ख्वाजा साहब ने आज के लिए उसको रीलिस्ट कर लिया था। इसकी समाअत गुज़िश्ता जो समाअत थी वो 5 अगस्त को भी हुई थी। उस वक्त भी एतजाज एहसन ने कहा था कि इस केस को अभी ना लगाया जाए, लेकिन वो केस आज लिस्ट में लगा हुआ था। तो एतजाज एहसन सिर्फ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए आए थे। उनका ये कहना था कि ये जो मामला है, ये जब वकील की एडजर्नमेंट की दरख्वास्त मंजूर हो चुकी हो तो ऐसी सूरत में उसका कोई केस जो है वो नहीं लगाया जाता लिस्ट में। बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन जवाद ख्वाजा ने केस लगाया। कामरान साहब बहुत शुक्रिया आपका। और चौधरी साहब इस बारे में क्या कहते हैं एतजाज एहसन साहब, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन प्रोग्राम में वक्त है एक ब्रेक का। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक से पहले मोहम्मद कामरान साहब हमें बता रहे थे कि आज किन अहम केसेस की समाअत हुई, और चौधरी एतजाज साहब को भी उन्होंने जिक्र किया कि वो भी आज अचानक उनकी आमद हुई सुप्रीम कोर्ट में। तो चौधरी साहब टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। एतजाज साहब, सुना है कि आप सुप्रीम कोर्ट में कुछ नाराज थे, क्या मसला हो गया? शामी साहब, वैसे तो आजकल की जो खबरें हैं, शुजा खानजादा की शहादत और रशीद गोडेल पर गोलियां चलने का वाकया, ठीक, हमारे चटान साबिक MNA थे, उनका बेटा अगवा हो गया, अखुंज़ादा चटान साहब, अखुंज़ादा चटान। अब इनके सामने तो ये छोटी सी बात है, और मेरी जिंदगी की और मेरी प्रोफेशन की बड़ी अनोखी बात है। मैं आपको ये बता दूं, अच्छा, तकरीबन निस्फ सदी हो गई मुझे इस प्रोफेशन में, और हर साल मैं भी और बहुत सारे दीगर वकला भी गर्मियों की छुट्टियों में एक छुट्टी करते हैं और चीफ जस्टिस साहब से छुट्टी ले लेते हैं। ठीक, छुट्टी मिल जाती है, उसको जनरल एडजर्नमेंट कहते हैं कि कोई सारे केस एडजर्न हो जाएंगे। यानी छुट्टी का मतलब ये होता है कि उस दौरान में आपका कोई मुकदमा किसी बेंच में जेर समाअत नहीं आ सकता, नहीं होता। और हर साल मैं अगस्त के अवाइल में ऐसा करता हूँ, और इस दफा भी मुझे बहुत पहले से नासिर मुल्क साहब को मैंने दरखास्त दी थी, और उन्होंने मुझे अगस्त सारा महीना छुट्टी पे इजाजत दे दी। इसमें मैं कनाडा गया हुआ था, फिर मैं वापस आया हूँ। कल मैं जा रहा हूँ एक कॉन्फ्रेंस पे, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे। मैं एक दिन के लिए आया, अभी एक दिन के लिए आप आए थे? बस एक दिन के लिए आया, इसलिए आना पड़ा मुझे कि एक केस बहरिया टाउन का जिसमें मैं वकील हूँ और मेरी जनरल एडजर्न। ठीक, एतजाज साहब को हम सुन नहीं पा रहे, दोबारा इनसे जी चौधरी साहब के दौरान, और इस जनरल एडजर्नमेंट की इतला उनको दी गई। ठीक, और एक और बेंच ने यही केस इसी बुनियाद पे कि मेरी जनरल एडजर्नमेंट है, 31 जुलाई को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए एडजर्न कर। ठीक, और वो एडजर्न केस था।
लेकिन ये केस बदस्तूर चौथी मर्तबा जब लगा मेरी जनरल एडजर्नमेंट के दौरान, तो मैं फिर आया और मैंने गुजारिश की और मैंने दरखास्त दी, बाकायदा इन राइटिंग दरखास्त दी कि जी मैं जनरल एडजर्नमेंट पे हूँ। और मैंने ये भी कहा, ये बिल्कुल मैंने कहा कि मेरी तजर्बे में और मेरी इतला के मुताबिक मेरा ही नहीं किसी और वकील का भी, और वकला गाए बगाए अपनी बिजनेस को रेगुलेट करने के लिए जनरल एडजर्नमेंट लेते रहते हैं। कोई बीमार हो जाता है जनरल एडजर्नमेंट, हफीज पीर ज़ादा साहब बीमार हैं जनरल एडजर्नमेंट पे हैं, अली गफर साहब ने जनरल एडजर्नमेंट ली हुई है। इस तरह, और खासकर छुट्टियों के दौरानिए में ये ज्यादा होता है और मेरा मामूल है। तो मैं सिर्फ उनको ये इतला करने आया कि जी मैं आपको इतला अर्ज करना चाहता हूँ, 3 मरतबा आपके सामने दरखास्त किसी केस में दाखिल की जा चुकी है। अब मैं खुद आया हूँ सिर्फ ये इतला कर देने के लिए कि आप ये केस ना सुने, और जब मेरी जनरल एडजर्नमेंट की मियाद खत्म हो जाए उसके बाद आप लगा लें। तो आपकी मियाद कब खत्म हो रही है? मेरी मियाद 5 सितंबर को खत्म हो रही है, क्योंकि मैंने एक यूएन के सेशन में भी, एक मीटिंग में भी जाना है जो सितंबर में है। और अभी एक कॉन्फ्रेंस में मैं कल रात निकल जाऊंगा मुल्क से बाहर, और वो कॉन्फ्रेंस जो मैं कल जिसके लिए जा रहा हूँ ये कुछ 3 महीने पहले से तय थी, और क्योंकि अगस्त का महीना मैं छुट्टी लेता हूँ इसलिए मैं कॉन्फ्रेंसेज और ये इस तरह के लेक्चर के जो है वो आमादगी उस पे रजामंदी दे देता हूँ जो भी हो। मेरा बिजी शेड्यूल है, मेरी वेकेशन में भी, मेरी छुट्टियों में भी। तो लेकिन वो अब उन्होंने इशरार किया कि ये केस सुनेंगे, उन्होंने जरूर सुनना है, और उन्होंने सुना, समाअत की। मैं तो चला आया, मैंने कहा जी मैं तो अपनी छुट्टी का एक दिन भी उसमें से छोड़ना नहीं चाहता, और मैं आया खास इसलिए हूँ कि शायद आपको इतना मैं खुद करूँ तो आप मुनासिब समझें तो उनके समाअत ना करें, इसमें मुलतवी कर दें। लेकिन उन्हें सुना है और अब जुम्मे को उन्होंने मजीद समाअत के लिए रखा है। मैं तो नहीं हूँगा, मैं तो क्या आपने बाइकआउट कर दिया प्रोसीडिंग्स का? नहीं, बाइकआउट तो नहीं, बाइकआउट तो होता है तो मैं का मतलब है कि मैं पेश ही नहीं हूँगा। मैं जब तक मुझे छुट्टी मिली भी है जो मुझे हासिल है उस दौरान मैं पेश नहीं हो सकता। मैंने कमिटमेंट्स की हुई है, मैंने एक की नोट एड्रेस देना है एक यूएन रिलेटेड कॉन्फ्रेंस में 21 अगस्त को, और कल रात को, परसों सुबह को मैं फिर मुल्क से बाहर जा रहा हूँ। और मैंने ये कमिटमेंट की हुई थी कोई 3 महीने पहले की, और जनरल एडजर्नमेंट भी मेरी कोई 2-2.5 महीने पहले से इजाजत हुई थी इन तारीखों की। पर मुझे ताज्जुब हुआ है इस बात पे कि ऐसी क्या बात है इस मुकदमे में। तो फिर नतीजा क्या निकला? नतीजा ये है कि वो समाअत करेंगे, कोई फैसला देंगे, मेरी अदम मौजूदगी में देंगे, और वो क्लाइंट जो है, पार्टी जो है, उसका इस्तेहकाक एक फंडामेंटल राइट है कि उसके वकील को, उसके वकील लॉयर ऑफ हिज चॉइस वो पेश हो। और ये चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स के भी और सुप्रीम कोर्ट के भी मामूल के तौर पे, और अगर कोई बहुत ज्यादा ना मांगे जनरल एडजर्नमेंट और गैर जरूरी तौर पे ना माने, और खासकर छुट्टियों के दौरान जनरल एडजर्नमेंट का ऑर्डर और रियायत देते रहते हैं, और ये 100 साल से, यानी कोई गैर मामूली बात नहीं है, 50 या कोई फिक्ही बहाना नहीं है, ये हकीकी सूरत हाल है जो आपको दरपेश है, हकीकी सूरत हाल है। ठीक है, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का जी। ये मामला है जमीनों का, जंगल की जमीनें हैं बस, और जंगल में या तो मंगल होता है या फिर शेर होता है। तो सब तो कह रहे हैं कि लगता है कि फैसला हो जाए, और शेर जो है फिर बस जो उसने करना है, शेर नहीं करना है फिर तो जंगल में। तो बहरहाल एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, देखते हैं क्या इसका नतीजा क्या निकलता है। शामी साहब, प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो रहा है, लेकिन इमरान खान साहब ने आज एक बड़ा वाज़ेह स्टैंड लिया है
भाभी जो है इमरान हमारी रेहाम खान साहब, उन पे कह दिया कि वो कहीं सियासी इज्तिमा में नहीं जाएंगी, वो किसी भी पीटीआई की सरगर्मी में पॉलिटिकल इवेंट। अब रेहाम खान ने भी कह दिया कि मैं नहीं जाऊंगी। और जो हजारा का तजर्बा है गोया वो महंगा, सॉरी हरिपुर का, वो महंगा पड़ा है। हाँ, ये इत्तलात ये थी कि कुछ लोग पार्टी के अंदर नाराज थे कि रेहाम बीबी ने ये कैंपेन चलाई इसलिए हमें शिकस्त हुई, अगर हम खुद चलाते या इमरान खान चलाते तो कुछ मामला। ट्वीट तो ये भी आ रही थी कि इमरान खान ने जो चलाई थी कैंपेन उसमें 15,000 वोटों से हारे, यहाँ 45,000 से हार गए, तो इम्प्रूवमेंट तो हुई ना। मगर ये जो हमारी भाभी हैं, इनकी सियासत में आमद पर कई लोगों ने बहुत से तबसरे किए थे, इस पे कोई तफसीली गुफ्तगू हमारी नहीं हो सकी। कल कोशिश करेंगे, कल जरा इस पे तफसीली गुफ्तगू करें। ठीक है। अच्छा, अब ये एक मामला है, ये एक साहब है फैसल मकसूद चीमा, ये वाइस चेयरमैन है ये जो पाकिस्तान राइस मिल्स एसोसिएशन के जी, ये कहते हैं कि पाकिस्तान में चावल की जो फसल है उससे लाखों लोगों का रोजगार वाबस्ता है और मार्केट में कीमतें क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में गिरी हुई हैं, इसलिए ये चावल एक्सपोर्ट नहीं हुआ। और इस वक्त 5 लाख टन चावल जो है वो गोदामों में पड़ा हुआ है और उसको बहुत नुकसान होगा, इनको बहुत नुकसान होगा। हुकूमत जिस तरह शुगर जो है उसके बरामद कुनंदगान को सब्सिडी देती है, उसी तरह इनको सब्सिडी दे कि ट्रेडिंग कारपोरेशन को कहे ये चावल खरीद ले, क्योंकि अगर जो दूसरी फसल अगर नई ताजा फसल आएगी तो वो कहीं खरीदने वाले लोग नहीं होंगे और काश्तकार एहतजाज करेंगे, अपनी फसलों को आग लगाएंगे, क्या करेंगे, और बड़ा शदीद बहरान पैदा होगा। ये इनको सब्सिडी इनको दी जाए ताकि ये एक्सपोर्ट कर सके। इनकी बात की तरफ तवज्जो करें वजीर आजम साहब और वजीर ज़राअत साहब और हमारे जो वज़ीर आला हैं वो भी तरफ तवज्जो करें। पंजाब और टेलीफोन कॉलर्स भी थे, उनसे माजरत चाहते हैं, आज हम उनसे बात नहीं कल करेंगे, कल आपसे हम बात करेंगे। कल तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।